औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदल मुरसलीन व रहमतल लिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डॉक्टर हफीज़ साहब, तमाम नाज़रीन यहाँ पे, तमाम बुज़ुर्ग यहाँ पे मौजूद हैं, यहाँ पे तमाम खानकाओं की तरफ से, इदारों की तरफ से, और डॉक्टर रफ़ीक साहब भी यहाँ नज़र आ रहे हैं हमारे को, रफ़ीक अहमद ख़ान साहब, आपको सबको बहुत सलाम। मिनहाजुल कुरान की जानिब से ये एक अहम प्लेटफॉर्म आपने अपने ख़यालात को रखने के लिए और समझने के लिए भी दिया है। मैं अभी कुछ देर पहले ही जुड़ा, क्योंकि पहले मेरे ख्याल से काफ़ी लोगों ने अपने ख़यालात पेश कर दिए हैं, लेकिन डॉक्टर मुमताज़ साहब की बात सुन रहा था जो कैम्ब्रिज से बता रहे हैं, और ये इंतहाई ज़रूरी है आज के इस शिद्दत पुर दौर में, जिसमें एक ऐसी वबा जिसने सिर्फ किसी कौम को, किसी मुल्क को नहीं, बल्कि पूरी दुनिया के चारों सिमत में, पूरी दुनिया के चारों सिमत में इस वबा से लोग परेशान हुए, जाने गईं, जो एक दुनियावी ज़िंदगी है वो थम चुकी है। इस 1.5 साल में हमने जो देखा है कि जब पहले वबा आई तो कई आला दर्जे के ऐसे इदारे भी हुए जिन्होंने इससे वक्तन ब वक्तन लड़ने की, इसको फेस करने की कुरान और हदीस से रोशनी में, कुरान और हदीस की रोशनी में लोगों तक वो इत्तला पहुंचाई। लेकिन साथ साथ एक ये तबका भी चला जिन्होंने कहा कि ये ऐसी कोई चीज़ नहीं है, कोई सियासी मंजर है, ये बिजनेस का मॉडल तैयार किया गया है। और वही चीज़ आगे चलते चलते जब हमने देखा कि लोगों की जानें गई और जब ये वैक्सीन आई तो वो एक ऐसी शक्ल में बदल गई, ऐसी एक नेगेटिव वाइब जो चली कि लोगों के ख्याल और जहनों में एक खौफ पैदा कर दिया गया कि भाई ये वबा कुछ नहीं है और ये वैक्सीन जो आई है सिर्फ और सिर्फ एक बिजनेस मॉडल है या सियासी खेल है। तो इस चैलेंज को काफ़ी हद तक तो अब तमाम उलमा हजरात के साथ मिलके, खानकाओं के साथ मिलके, दरगाहों के साथ मिलके इस चैलेंज को जीता जा रहा है। अभी हाल ही में जब राजस्थान अभी कंप्लीट लॉकडाउन में है, आप सबको पता होगा, वैक्सीन यहाँ काफ़ी देर से आई बनिस्बत बॉम्बे, दिल्ली या दूसरे बड़े शहरों के लिहाज से। लेकिन जब यहाँ पे आई तो हमने बिल्कुल ये अपनी तमाम जो अंजुमन है, हमारी जो कमेटियां हैं और जितने भी लोग जुड़े हैं ज़मीनी तौर पे, सिर्फ अजमेर शरीफ में नहीं बल्कि राजस्थान के अलग अलग गांवों में भी, तो यहाँ पे जब ये बात कही गई कि भाई देखें इस वैक्सीन भी एक एहतियातन हम लगाई जा रही है, क्योंकि यही एक अभी इस वक्त हमारे पास एक इस वबा से लड़ने का जरिया मौजूद है। और बेशक जो वबा है वो अल्लाह की तरफ से, इसकी शिफा भी अल्लाह की तरफ से है, उसमें कोई शक नहीं है। जब हम पढ़ते हैं या शाफी या काफ़ी या माफ़ी, तो इन सब बातों के साथ लोगों तक ये बात पहुँचाई गई कि एक एहतियातन ऐसी चीज़ है जिसको लगाने से कोई हर्ज नहीं है, और इस वबा से लड़ने के लिए आप अपने जिस्मानी तौर पे ऊपर इसकी कुव्वत बढ़ा देती है कि अगर खुदा ना खास्ता अगर आपको एक वबा होती है तो जो शिद्दत पहले है इसकी बिना वैक्सीन के, वैक्सीन लगने के बाद इसकी जो वो कुव्वत है वो कमज़ोर हो जाती है, और आपकी जो ताकत है इसको सहन करने की वो बढ़ जाती है। तो इसी सिलसिले में सबसे पहले जितने भी हमारे बुजुर्ग हैं दरगाह शरीफ के आसपास एक हमने वैक्सीन का कैंप लगाया 45+ का, ये एक महीने भर पहले की हम बात कर रहे हैं। उससे एक अच्छा मैसेज गया, तमाम खानकाओं को भी जोड़ा, बताया कि यहाँ पे जो दरगाह के जितने जिम्मेदार हैं, तमाम खुद्दाम ख्वाजा गरीब नवाज जो गद्दी नशीन फैमिलीज हैं, उनके बुजुर्गों को ये वैक्सीन लगी, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह कि किसी को कोई एडवर्स इफेक्ट नहीं। हाँ, जाहिर बात है कि जो पहले 1-2 दिन जो हाथ में दर्द होता है या किसी को अगर इम्यूनिटी किसी की कमज़ोर है तो उनको बुखार भी आएगा, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कोई इसके एडवर्स इफेक्ट जो व्हाट्सएप पे फैलाए गए या ज़बानी तौर पे या किसी भी जरिए से जो फैलाएगा उसको ही देखने। उसी के बाद यहाँ पे हमारा दूसरा कैंप अभी हमने लगाया पिछले हफ्ते ही, जिसमें 18+ की इजाज़त मिली। ये पहला कैंप था पूरे अजमेर डिस्ट्रिक्ट में जहाँ बिना रजिस्ट्रेशन के वॉक इन तरीके से यूथ ये वैक्सीन लगा सकते थे। तो सीएमओ की तरफ से, जयपुर में जो चीफ मिनिस्टर ऑफिस है उनकी तरफ से, और यहाँ लोकल एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से बड़ा, क्योंकि उनको भी लगता है, ये मैं आपको यहाँ इसलिए वादे कर रहा हूँ इस बात को क्योंकि उन्होंने भी कहा कि अगर अजमेर शरीफ के आप जो नौजवान हैं या दरगाह शरीफ में अगर ये वैक्सीनेशन का प्रोग्राम सक्सेसफुल हो गया तो हमें इसमें ज़्यादा जद्दोजहद नहीं करनी पड़ेगी लोगों तक पहुँचाने के लिए।
تو انہوں نے یہ بھی کہا کہ جب بھی آنے والے وقت میں، اور یہاں جتنے ذمہ داران بیٹھے ہیں خانقاہوں سے میں دیکھ رہا ہوں، کئی دربار سے، جہاں جہاں تک یہ بات جائے، ڈاکٹر حفیظ صاحب اس کا ضرور ایک نوٹ بنائیں کہ ابھی تو تمام جو ریلیجس پلیسز جو ہیں، ہماری خانقاہیں ہیں، مسجدیں ہیں، وہ کسی نہ کسی صورت میں لاک ڈاؤن میں ہیں۔ کچھ چند لوگوں کی اجازت ہے جو وہاں پہ اپنے خدمات انجام دے رہے ہیں، یا اپنی جو 5 وقت نماز ہے وہ ایک چند لوگ وہاں پہ ادا کر رہے ہیں۔ لیکن جب بھی یہ کھلے تو ہمیں یہاں پہ سی ایم او سے جو رسپانس جو ملا ہے، انہوں نے یہ بات ضرور اس میں ہمیں ایک شائع کری کہ جب بھی آپ کھلے تو تمام درگاہیں، تمام خانقاہیں، وہاں پہ جب لوگوں کا آنا جانا شروع ہو، کیونکہ ابھی بھی پورے ہندوستان میں ایک بڑا طبقہ ہے جس کے ویکسین نہیں لگی، تو ان اداروں پہ اگر یہ انتظام ہو سکے کہ جب بھی دربار کھلتے ہیں تو وہاں پہ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ مل کے کوئی ایسے بوتھ بنا دیے جائیں، یا ایک ڈیڈیکیٹڈ حجرہ دے دیا جائے کہ جو لوگ حاضری کے لیے آ رہے ہیں درباروں میں وہ ویکسین لگا لیں جنہوں نے نہیں لگائی، تو خود بطن اس سے ایک بڑے طبقے کو کور کیا جا سکے گا۔ تو انشاءاللہ اس کی تیاری ہم یہاں تو کر ہی رہے ہیں، ابھی بھی 30 جون تک راجستھان میں تو لاک ڈاؤن ہے ریلیجس پلیسز کا۔ اس کے بعد جو گائیڈ لائنز آئی تھی، تو اس میں یہ شمار ضرور کیا جائے کہ وہاں پہ ایک ایسا نظام بنے کہ جو لوگ ویکسینیٹ نہیں ہوئے ہیں وہ وہاں پہ آ کے ایک والنٹرلی، زور زبردستی کی بات نہیں، والنٹرلی وہاں پہ آ کے ایک نسبت بھی کام کرے گی کہ بھائی فلاں دربار میں گئے تو چلو یہاں پہ ویکسین لگ رہی ہے، تو ایک ذہنی اور روحانی سکون بھی ملے گا۔ تو اس نسبت سے کام ہو، لیکن کام ہونا چاہیے۔ ویکسینیشن از اے مسٹ دیٹ ڈاکٹر ممتاز صاحب has since he's a scientist and he's based in Cambridge, he has explained it to all of us very in the medical terms، اور روحانی طور پہ ڈاکٹر جلیل صاحب نے بتایا، علی مشیر صاحب نے جو قرآن اور حدیث کے حوالے دیے ان کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن یہ احتیاطاً ہمیں بہت ضروری ہے۔ اور انشاءاللہ آپ نے جو پلیٹ فارم دیا ہے، اور مجھے پتہ نہیں اگر شیخ الاسلام صاحب نے ابھی اپنی بیان کر دیا ہے یا وہ کریں گے، لیکن ان کے ذریعے بھی میرے خیال سے پورے بر صغیر میں اگر یہ میسج جائے کہ جب بھی خانقاہیں کھلیں، جب بھی لوگ وہاں پہ آئیں، ہر زائرین کو والنٹریلی یہ نظام بنے۔ جیسے بامبے میں رفیق صاحب آپ بڑے ایکٹیو ہیں، جیسے مہم درگاہ ہے، حاجی علی درگاہ ہے، وہاں پہ بڑی تعداد میں ہر قوم کے لوگ آتے ہیں۔ بڑے ایک اچھی زبردست بات یہ ہے کہ ہر قوم کے لوگ آ رہے ہیں درگاہوں پہ، ہندو بھی آ رہے ہیں، مسلمان بھی آ رہے ہیں۔ تو وہاں پہ اگر ایک خدمت کے نظریے سے یہ کیمپ لگائے جائیں تو اس سے بہت بڑے طبقے کو فائدہ پہنچے گا، اور ویکسینیشن کا ایک اہم کردار ادا کریں گے ہماری خانقاہ انشاءاللہ۔ یہی دعائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس وبا کو جلد سے جلد ختم کرے۔ اس ویکسین کے ذریعے جو بھی اللہ تعالیٰ ذریعے بنائی ہے، ویکسین بھی اللہ کے ذریعے سے ہی بنی ہے، یہ چیز ہمیں اپنے سوشل میڈیا، واٹس ایپ پہ کسی نہ کسی، چاہے وہ ایک لوکل الفاظ میں، کسی بھی ایک سادی زبان کے اندر اس کو ریکارڈڈ میسج بھیجیں کہ ہر چیز اللہ کی طرف سے ہے، تو اس ویکسین کے اوپر نقطہ نظر کیوں کیا جا رہا ہے۔ انشاءاللہ دعا یہی ہے اجمیر شریف سے کہ آپ اس کام کو آگے تک بڑھائیں، اور جہاں بھی ہمارا آپ کو پریزنس چاہیے، ڈاکٹر صاحب، رفیق صاحب آپ کے ساتھ ہیں۔ شیخ الاسلام صاحب کو بہت سلام، بہت دعائیں اجمیر درگاہ شریف کی طرف سے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ